जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या हाल है जी आप लोगों का? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज आप दोस्तों के साथ एक इस्लामिक टॉपिक डिस्कस करना है जी। ड्रिंकिंग, शराब जो है, इसकी जो हुर्मत है, इसको मतलब है कि मना किया गया है, वो किस किन मराइल से किया गया है जी, वो इंशाल्लाह आपके साथ डिस्कस करेंगे। शराब जो है वो, आपको पता है कि पहले लोग जो थे वो पीते थे जी। यानी कि इस्लामिक जो सेटअप है, स्टार्ट सरकार तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी, मुसलमान होने के बाद भी ये लोग जो है वो पीते थे। तो इसकी हुर्मत का जो हुक्म है वो दो उसके बारे में राय आते हैं जी। अल्लामा अस्कलानी, अल्लामा जो है बल्कि अल्लामा कस्कलानी है जी, वो लिखते हैं कि इसकी हुर्मत का हुक्म जो है वो 6 साल यानी 6 हिजरी को हुआ है जी। यानी कि हिजरत के छठे साल 6 हिजरी में। और अल्लामा इब्ने इसाक जो है वो कहते हैं कि 4 हिजरी में। तो 4 हिजरी वाला जो है वो ज्यादा ऑथेंटिक है जी। तो आगे आप याद रखिएगा कि शुरू में लोग जो है वो पीते थे, तो फिर एक हुक्म आया है जी, सूरत नाहल। जो पहला हुक्म है ना, वो आपने याद रखिएगा, 67 सूरत नाहल की आयत है जी। इसमें वो कहते हैं कि जनाब मतलब है कि स्टार्ट में जो बताया गया शराब के बारे में, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम पिलाते हैं तुम्हें खजूर और अंगूर के फलों से, तुम बनाते हो इससे मीठा रस और पाक रिज्क, बिलाशुबा इसमें भी हमारी कुदरत की निशानियां हैं, इसलिए लोगों के लिए जो समझदार है। यानी शराब के बारे में सूरत नाल में पहली दफा जो है वो मतलब है कि इसका जिक्र किया गया। और मुसलमान इसको पीते थे, लेकिन इसकी हुर्मत का हुक्म नाजल नहीं हुआ था। कुछ अरसे बाद ये आयत नाजल हुई है जी। आप याद रखिएगा कि सूरत बकरा की ना 219 आयत है जी, जिसमें शराब के बारे में अल्लाह ताला ने, यानी लोग पूछते थे कि इसका बारे में, हुक्म के बारे में, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि आपसे लोग पूछते हैं आपसे शराब और जुए के बाबत। आप फरमाइए इन दोनों में बड़ा गुनाह है और कुछ फायदे भी हैं लोगों के लिए, और उनका गुनाह बहुत बड़ा है उनके फायदे से। यानी आप अरबी में देखें तो यस अलून का अनिल खम्र वल मैसर, कुल कुल फीमा इस्मुन कबीरुन व मुनाफिउन लिन्नास। यानी इसमें फायदा भी है और इसमें गुनाह इसका बड़ा है जी, ठीक है ना जी। और व इस्मुहा अकबर मिन नाफुमा, यानी इसके नफे से गुनाह जो है वो ज्यादा है। ये अब याद रखिएगा, सूरत बकरा 219 आयत में जो है, यहाँ पे ये बताया गया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये पूछते हैं शराब के बारे में, तो जुए के बारे में तो बताइएगा कि इसमें बड़ा गुनाह है और कुछ फायदे भी हैं, लेकिन गुनाह बड़ा है फायदे से। तो कुछ लोगों ने यहाँ से शराब छोड़ दी। लेकिन एक वाकया हुआ था, आप याद रखिएगा कि हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ जो है ना जी, उन्होंने एक दावत रखी थी सहाबा को। उन्होंने अपने खाने पे मधु किया और खाना खिलाया। खाने के बाद शराब का दौर चला जी। जब शराब का दौर चला तो सारे सहाबी जो है ना जी, वो नशे में, जो मतलब जिन्होंने जो दावत में शरीक थे, वो मखमूर हो गए। तो इसी में ना, इसी टाइम यानी उसके बाद नमाज मगरिब का वक़्त हुआ, तो एक साहबी जो है वो मुसल्ले पे यानी इमामत करवाने के लिए वो मुसल्ले पे खड़े हुए। तो उन्होंने पहली रकत में सूरत काफरून की तिलावत की और वो उसमें से भूल गए, यानी कुछ अल्फाज जो हैं वो उनके मतलब आगे पीछे हो गए। सूरत काफरून आपने याद रखिएगा जी, कुल या अय्युहल काफिरून, सूरत काफरून जो है उसकी उन्होंने तलावत की, लेकिन उसमें से कुछ चीजें भूल गए। तो उसके बाद आपने याद रखना है कि सूरत सूरत की आयत नंबर 43 नाज़िल हुई। या युहल्लज़ीना आमनु ला तक़रबुस सलाता व अंतुम सुकारा हत्ता तालमूना मा ताकुलून।
اے ایمان والو نہ قریب جاؤ نماز کے جب کہ تم نشے کی حالت میں ہو اور یہاں تک کہ تم سمجھنے لگو جو زبان سے تم کہتے ہو، یعنی جو تم بیان کر رہے ہو وہ تمہیں پتہ بھی ہو کہ تم کیا کہہ رہے ہو، تو پھر جو ہے تم نماز کے قریب جاؤ، ادروائز قریب نہ جاؤ۔ تو اس آیت کے آنے سے بھی کچھ لوگ جو ہے انہوں نے شراب پینا چھوڑ دیا، کیونکہ نا انہیں لگتا تھا کہ ایسی چیز جو نماز سے روکتی ہے اس سے دور آ جائے گی۔ لیکن کچھ لوگ جو ہے انہوں نے یہ کر لیا کہ عشاء سے لے کے فجر تک ٹائم ہوتا ہے تو اس کے بیچ میں وہ پی لیتے تھے تاکہ عشاء کے بعد سے فجر تک جا کے نشہ اتر جائے، یا فجر کے بعد سے لے کے زور تک، تو بیچ میں مطلب ہے کہ پی لینا تاکہ معاملہ جو ہے وہ نماز تک جانے تک جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر ایک دفعہ کیا ہوا، حضرت عتبان بن مالک، ٹھیک ہے نا جی، ایک صحابی ہیں حضرت عتبان بن مالک، انہوں نے دعوت کی۔ انہوں نے جب دعوت کی تو اس میں حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت سعد بن ابی وقاص جو ہے یہ بھی شامل تھے جی۔ اور کہتے ہیں کہ جب شراب پی گئی تو اس میں جب نشے میں آ گئے صحابہ تو انہوں نے کیا کر دیا جی، انہوں نے اپنی اپنی مدح سرائی اور اپنے خاندان کی مدح سرائی میں شعر کہنا شروع کر دیے۔ تو حضرت سعد نے نشے کی حالت میں کچھ ایسے ہجو کہے، ایسے شعر پڑھے جس سے انصار جو ہے ان کی دل آزاری ہوئی۔ تو ایک انصاری نے نا مطلب غصے میں آ کے حضرت سعد بن ابی وقاص کے نا سر پہ اونٹ کا جو جبڑا ہوتا ہے نا جی، اس کی ہڈی جو ہے وہ، جبڑے کی ہڈی جو ہے وہ ماری اور وہ زخمی ہو گئے۔ تو حضرت صاحب جو ہے یہ شکایت لے کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، تو وہاں پہ حضرت عمر بھی موجود تھے، تو انہوں نے دعا کی کہ یا اللہ اس کے بارے میں کوئی واضح حکم جو ہے نا جی، اے اللہ شراب کے بارے میں کوئی واضح حکم نازل فرما تاکہ یہ معاملہ جو ہے وہ کلیئر ہو جائے۔ تو اب یاد رکھیے گا کہ سورت مائدہ کی فائنل آیت آئی ہے جی، سورت مائدہ جو ہے اس کی فائنل آیت میں جنہیں آپ کو 90 اور 91 نمبر آیت جو ہے سورت مائدہ کی، یہ آپ نے یاد رکھنی ہے۔ اس میں مطلب ہے کہا گیا کہ یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون، یعنی آپ اس کا ترجمہ اگر دیکھیں تو اے ایمان والو یہ شراب، جوا، بت اور جوئے کے تیر سب ناپاک ہے، شیطان کی کارستانیاں ہیں، سو بچو ان سے تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ یہی تو چاہتا ہے شیطان کہ ڈال دے تمہارے درمیان عداوت، بغض شراب جوئے کے ذریعے، اور روک دے تمہیں یاد الہی سے، نماز سے، تو کیا تم باز آنے والے ہو جی؟ یعنی ایک طرح ڈیٹیل حکم آ گیا۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ شراب پہ پوری پابندی لگ گئی۔ کہتے ہیں کہ مدینہ کی گلیوں میں شراب جو ہے وہ صحابہ نے اس کے مٹکے توڑ دیے جی۔ اور یہ گریجول حکم تھا، جیسے کہ لوگ اگر ڈائریکٹ حکم آ جاتا پہلے ہی دن کہ یہ حرام ہے تو لوگوں کے لیے اس کا مشکل ہو جاتا، لیکن آپ یاد رکھیے گا کہ گریجولی جو ہے وہ چیزیں کی گئی، تو اس کو مطلب ہے کہ فائنلی جو ہے وہ بند کر دیا گیا جی۔ تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے جی کہ ڈرنکنگ کے لیے ہے، ٹھیک ہے جی، ڈرنکنگ جو مطلب ہے کہ یہ حرام قرار دی گئی، اس کے ود ریفرنس جو ہے وہ ہم نے ڈسکس کیا ہے جی۔ تو سورۃ مائدہ میں اس کا ذکر ہے، اور آپ یاد رکھیے گا کہ سورۃ النساء میں اور سورۃ البقرہ، ٹھیک ہے نا، اور سورۃ النحل، اس طرح شراب کی مطلب ریفرنس جو ہے وہ آتے ہیں جی۔ تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، کمنٹ ضرور کیا کریں، اور آگے شیئر بھی کر دیجیے گا۔ تھینک یو۔